दृश पीतरी उरबी बासरवरी कौलिम द मदीनी मुनव्वरी जानानियात फरमाइल इज्जत कल को मदीनी तजू मदीनी मुनव्वरे ता मदीनी मुनव्वरे तरा रवानी की अबू जहल ऐलान कई सुल्ह खान नाम दे चाची सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह माल जुंदी रावस्त हो या हगी द्वार शहीदान कल सुल्ह खान नाम बवरकुम सुराका बिन मालिक खबर शतोगे सुराका बिन जाशम ने या खशाम ने हो जाशम ने गालिबन जासम सुराका नाम है क्योंकि सुराका बिन मालिक ने कुछ दाकम सड़े तकल कई दद सुराका नाम दस नरे नरे खबर शुमा माल शाह खबर उड़लू कि मोहम्मद रसूलुल्लाह दा कमल करे प्लाकिजे के कार शिविदी दस सबाद तूरी तेरे पटेम के चरणा लगेदा पासबानी सूर शुमा सरवर कौनिंद मदीनी मुनव्वरी जानान पर तालाश की कुव्वत लमा अल्लाह अकबर हुआ सरवर कौनिंद मदीनी मुनव्वरी जानान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसी सुराका रवान दसिल पगाड़े मजल को ताजदार हरम उड़ान दी तशरीफ पढ़ो चिवेकत सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला हो झाड़ी सल गई वही ताजदार हरम तो फरमाइल सिद्दीक अवली झाड़ी कले दे रायात से वतन दे रायात से यार सब पता के महबूबा खुजाड़ तक सुराका रवान दे मौलिदा अगर पासरा सोर दे कोई हुजूर मा तो फरमाइल चे सिद्दीका राजा सुराका बखल कार कई प्रेद चिराजी दे ब्या पर जाड़ा से महबूब रहा रो रसीदो सवार कौने ऊपर मल प्रेद चिरानी दीशी द्वाने जी ये जंगलों के बने चले दादा दी पर मकदार बदुम रे बोव में बिला तशबी तनेजी अगर यार दिन लोग देखा थी ने देखो भेजा लेकर द दो ने जो पर मकदार कि सुराका सरवर कौनेन तरा निजदी शो और ताजदार हरम रुखसार मुबारक रावाओ यो दम दुम्र जलाल दुम्र हैबत अकायद जहां फरमाई माला अल्लाह द दो म्याश्तु पर मसाफत बाने रोबो दबदबरा करे ना ताजदार हरम से मखरावाओ यो दम द सुराका पदी असमाने दुम्र हैबत रा गए दा द्वार कोई तिंदक वो सरदला दे सोरा करो गुरजो सुभान अल्लाह है चिरावे गुरदो ब्या पासे दो ताजदार हरम तो फरमाइल सल्ला रागले वे मखबल इरादा वापस किस्ता इरादे ला वापस शिवी निदी कुछ ब्या हमला कोला सवार कौनिंद मदीनी मुनव्वरी जानान दुआ कई या अल्लाह माल ददना अमन राका कुछ हुजूर मुबारक दुआओं का जनावर अश्यूस तरगूड़ गूड़ पूरी सलूर वाड़ख के बजमका के खाकिश हुई ओज़म की ऊनी हुआ चिवीन उन अल्लाह महबूब तार्ज के जिमा खपल खबर वापस वागस्ता ताजदार हरम फरमाइल साफ खबर एतमाद निश्ता विदा पे रिश्ता वे चिदा पे हमला न कुम ताजदार हरम फरमाइल मौला सड़े तो बगार कीगी प्रेद ची फरियास बाने वापस लाड़ ची दरखास्त द को खुची हुजूर मुबारक दुआओ को यो दम अच्छे कम दे दस में के न वापस रहोता कर कमाल न दे जी ईमान हुआ है ताजदार हरम लरागे महबूबा दस डाले जिस तोहफली दा जमाना वाली तो पखपलो कारून मानस्तो माने हुजूर फरमाइल जस्ता डाले नालम जस्ता डाले लाने दखपली तोहफे दिजान सर संभाल के दा हो जस्ता पर दिलासुनु की द ईरान द बादशाह दस रोज और कड़ी विनुमा स्ता पर दिलासुनु की नहीं स्ता पर दिलासुनु की द ईरान द बादशाह
د کسرا پرویز د ایران د فارس د بادشاہ فارسی د ایران دغه د حکومت ته د فارس د بادشاہ د سرو زرو کړي هغه بچولې دا د ستا په لاسونو کې وینم ما طرف ته متوجي دغه واپس راغی جی د فتح مکی په ورځ د مسلمان شه سبحان الله کوم ورځ جی د فتح مکی په ورځ مسلمان شه سم ایمان راوړ بیا په زندګۍ کې د یو جهاد هم نه پاتې شوی هر جهاد کې به شرکت کو دا یو جهاد یو حلقې باندې په علاقه ورغه چې قیله و د يهودي قیله و قلا چوته موږ وایو هغه قلې ته د تلو پروګرام نه خبره ته ماسته تمامه کې کړه خو دلته ته بیا کو متوجي ہے دې ټیم کې سوراخه دي صحابه ته ویل منجنیق جوړ کړ منجنیق وته ویلا غلینده ني د دې بدادي شکلو چې دله به پروګرام هغه خلک ماهر او پاګه کې هغه منجنیق به راخ او پاگی کی بیکانے کے خود من کانے شل سے رکانے لس سے رکانے پینزل سے رکانے بعد میں جنیق بطاقتو رکی بسڑے پوچھتاو نو لو یہ لیندہ چی کل تیارہ کنو سوراقہ دی پر لیندہ کی ماں کے نوئی سبحان اللہ پر دی لیندہ کی ماں کے نوئی صحابو تی پتا سے جڑ شوے دے ماں پر دی لیندہ کی کنو پر دی قلع میں ورواڑا ہوئی اگر بار بار اصلاح کوئی دے سڑے پاکے کینو چی غرش پا دا کلا پا دیوالے ورواڑو اگر جو کو دے سڑے پا ہوا راگے خوئے خبر چی دے جاد نا پا چھترائی راکو شکر سے چلو شو اس جاز خم نیشتا پیرا شوٹم نیشتا سڑے پا کم تر چی دا اسمان نا راگے کی چھتا نا راگے بس الغو تلغو جوڑ شو اگر دا پروگرام کو سے بڑھ شان دے چی دے بل روانو اڑی پدی کی ناگہانا پدی رضو غوبل کی دروازہ کلو شولا صحابہ کرام بقلا ورغ قلا حغد حلاقہ فتح کرلا قلع فتح کا نو مسلمانانو پا قبضہ کی رالا نو صحابہ راگو دی سوراقہ توی سوراقہ دا تکم وجیف الولی خبر نہ پوئی گئے داتا ما دخل کوئی تو کم وظیفہ لولم زد حضور دا عشق وظیفہ لولم زد سرور کونین دا منی وظیفہ لولم او دا دینا خیستا وظیفہ نشتا دے دا طول گو حقائد و جانا عشق راغلی دی محبت راغلی دی اللہ مولیدین و دنیا خیستا کی امین پہ ہوا ہے وی سوراقہ دا کم وظیفہ وے وی دا وظیفہ نہیں دی دا مات حضور فرمائے لیو چې زستا په لاسونو کې د ایران د بادشاہ د سرو زرو کړي وینم ما کړي لاندې دی چولی تر هغه نمرم چې ترڅو مې د ایران د بادشاہ کړي نه وی چولی بیا د مين आवाज را نه یره کمالی پیغمبر دې کنده دې د کوم زمانو حالونه وای سبا کیږي سشوی دي تر قیامت پورې جناب محمد رسول الله ګوره د مشکات شریف حدیث مبارک دے چاگشپن کی گڑی سرولی او گڑے پا مخا کا زمارے راگے لیور آگے گڑے پا مخا کا شپن کے اور پسی او لگی دے غرہ گڑے تیازادہ کا چھے گڑے تیازادہ کا زمارے لارو دا دی غر پسو کا کینا سے شپن کیا تا دا ما دخلینا دا دا ما رزق والو شکو اوی دا دا ما رزق دے ما چھ دا دا ما لو شکو چھے در از مری خبر ووری دا لکر دا خود سے بلا مسئلہ دا یار زناورم خبری کئی اگوتی دا حیرانتیا خبر چیزا خبری کو مونگ خبری کو قطع سے نو رہی دا حیرانتیا خبر ندا چیزا خبری کو دا حیرانتیا خبر دادا چی لاش مسجد نبوی تا دا نبیان و امام را غلنے او تر قیامت چی کم حالات را روانی سبب پیخی کی دا غیر طول خبر سرور کونین ور کئی